अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। क्या आपने कभी महसूस किया है कि अचानक दिल में एक अजीब सा सुकून उतरने लगता है? अगर आपका दिल पिछले कुछ दिनों से बार बार ये कह रहा है ना कि कोई अच्छी खबर आने वाली है, तो ये वहम नहीं, ये आपके सब्र का सिला करीब आने की निशानी हो सकती है। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो खामोशी से बर्दाश्त करते रहे, जो टूटे मगर शिकायत ना की, जो रातों को जाकर दुआएं करते रहे और दिन में मुस्कुराकर सबको यकीन दिलाते रहे कि वो बिल्कुल ठीक है। अगर आप उनमें से है ना, तो ये पैगाम आपके लिए है। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है आज आपको अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी उम्मीद मिल जाए। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब दिल थक जाए मगर ईमान बाकी हो, सब्र का मतलब ये नहीं कि इंसान को तकलीफ नहीं होती। सब्र का मतलब यह है कि इंसान टूटकर भी अल्लाह ताला से जुड़ा रहता है। आपने बर्दाश्त किया जब रिस्क तंग हुआ, जब रिश्ते बदल गए, जब दोस्त दूर हो गए, जब अपनों ने समझना छोड़ दिया, आपने बर्दाश्त किया मगर दिल के किसी कोने में यकीन रखा कि मेरा रब देख रहा है। और यही यकीन खुशखबरी के करीब होने की पहली निशानी है, क्योंकि जब इंसान मुकम्मल मायूसी के किनारे पर पहुंचकर भी अल्लाह ताला से उम्मीद न तोड़े ना, तो आसमान उसके हक में फैसले लिखना शुरू कर देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर पिछले कुछ दिनों में आपने महसूस किया है ना तो बगैर किसी ज़ाहिरी तब्दीली के दिल में सुकून उतरने लगा है, तो ये आम बात नहीं। ये वो सुकून है जो मुश्किल खत्म होने से पहले भेजा जाता है। ये ऐसा सुकून है जो कहता है बस अब मामला मेरे रब के हाथ में है। और वो बेहतरीन है जब इंसान की आंखें रोकर हल्की हो जाएं और दिल कहे जो होगा बेहतर होगा, तो समझ लीजिए फैसला आपके हक में हो चुका है। बस वक्त का इंतजार है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी आपने महसूस किया मायूसी आती है मगर ठहर नहीं पाती? आप खुद को कहते हैं नहीं, अल्लाह मुझे यूं नहीं छोड़ेगा। ये जुमला आपके अंदर से खुद ब खुद निकलता है, कोई दलील नहीं, कोई सबूत नहीं, मगर यकीन है। ये यकीन खुशखबरी की दस्तक है, क्योंकि जब अल्लाह ताला किसी बंदे को नवाजने का इरादा करता है ना, तो पहले उसके दिल में उम्मीद जिंदा कर देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आजमाइश के आखिरी दिन कैसे होते हैं भला? हर मुश्किल के आखिरी दिन बहुत अजीब होते हैं। उन दिनों में इंसान बहुत ज्यादा थका हुआ महसूस करता है। दिल कहता है बस अब मजीद हिम्मत नहीं, आंखें जल्दी भर आती हैं। दिल चाहता है कि सब कुछ छोड़ दे, मगर उसी वक्त रब कहता है बस थोड़ा सा और सब्र, आप शायद आखिरी मोड़ पर हैं। और अक्सर लोग आखिरी मोड़ पर हिम्मत हार देते हैं, लेकिन आपने अभी तक हिम्मत नहीं हारी। यही आपकी सबसे बड़ी कामयाबी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब खुशखबरी करीब होती है ना, तो बंदा ज्यादा नरम दिल हो जाता है। दुआ में आंसू खुद बहने लगते हैं, अल्फाज कम पड़ जाते हैं, दिल ज्यादा बोलने लगता है। ये वो मरहला होता है जब अल्लाह ताला बंदे की फरियाद सुनकर उसे करीब कर लेता है। आंखों के आंसू गवाही देते हैं कि दिल साफ है, और साफ दिलों पर फैसले रहमत के उतरते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने महसूस किया कि अब दिल दुनिया की चमक दमक से कम मुतासिर होता है? आप पहले जैसी ख्वाहिशात नहीं रखते, बल्कि सुकून चाहते हैं, रजा चाहते हैं, अल्लाह की कुर्बत चाहते हैं। ये तब्दीली आम नहीं, ये इस बात की इलामत है कि अल्लाह ताला आपको किसी बड़ी नेमत से पहले रूहानी तौर पर तैयार कर रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, खुशखबरी हमेशा ढोल बजाकर नहीं आती, वो आहिस्ता आहिस्ता रास्ता बनाती है। कोई पुराना मसला खुद ब खुद हल्का होने लगता है, कोई बंद दरवाजा अचानक खुलने का अमकान पैदा करता है, कोई शख्स जिससे उम्मीद न थी मददगार बन जाता है। दिल कहता है अब कुछ बदलने वाला है। ये सब इशारे होते हैं, और सबसे बड़ी निशानी ये है कि आप अब पहले जैसे नहीं रहे। आप ज्यादा साबिर हैं, ज्यादा समझदार बन गए हैं, ज्यादा नरम दिल हो गए हैं। आपकी आजमाइश ने आपको निखार दिया है। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, सब्र कभी जाया नहीं जाता। आपने जो रातें आंसुओं में गुजारी है ना, वो गिनी जा चुकी हैं। आपने जो खामोशी से बर्दाश्त किया है, वो लिखा जा चुका है। आपने जो दिल में दर्द छुपाकर अल्लाह ताला पर यकीन रखा, वो आसमान तक पहुंच चुका है। अब आपका काम सिर्फ ये है, हिम्मत ना हारे, क्योंकि जब खुशखबरी आती है ना, तो वो पिछले तमाम दर्दों को मिटा देती है। एक लम्हा आता है जब इंसान पीछे मुड़कर देखता है और कहता है अगर वो मुश्किल ना आती तो मैं आज यहाँ ना होता। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब इंसान पर मुश्किल लंबी हो जाए ना, तो दिल सख्त होने लगता है, लेकिन जब खुशखबरी करीब होती है ना, तो दिल दोबारा नरम होने लगता है। आप छोटी छोटी बातों पर जज्बाती हो जाते हैं, किसी की तकलीफ देकर आंखें भर आती हैं, दुआ में आवाज भर जाती है। ये कमजोरी नहीं है, ये अल्लाह ताला की तरफ वापसी की इलामत है। नरम दिलों पर रहमत तेजी से उतरती है। पहले आपको तन्हाई डराती थी, ख्यालात परेशान करते थे, खामोशी बोझ लगती थी, लेकिन अब आप तन्हाई में बैठकर भी सुकून महसूस करते हैं। आपको लगता है कि कोई है जो सुन रहा है। ये एहसास खुशखबरी से पहले का सबसे खूबसूरत मरहला होता है, क्योंकि जब बंदा मखलूक से कटकर खालिक से जुड़ जाता है ना, तो जमीन के फैसले आसमान से होने लगते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने बहुत कुछ बर्दाश्त किया,
کچھ لفظ آج بھی یاد آتے ہیں، کچھ چہرے آج بھی دل دکھاتے ہیں، مگر اب وہ زخم پہلے جیسے نہیں رہے۔ اب درد ہوتا ہے مگر ٹوٹتے نہیں۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو نیا بنانے والا ہے۔ نیا دل، نئی سوچ اور نئی شروعات۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، حالات ابھی بھی مکمل نہیں بدلے مگر آپ شکر ادا کرنے لگے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ یا اللہ، جو دیا وہ بھی تیرا، جو نہیں دیا وہ بھی تیری حکمت۔ یہ وہ مقام ہے جہاں بندہ شکایت سے نکل کر رضا میں داخل ہو جاتا ہے، اور جب رضا آ جائے نا تو عطا رکتی نہیں۔ خوشخبری سے پہلے زندگی میں چھوٹے چھوٹے اشارے آنے لگتے ہیں۔ کوئی رکا ہوا کام تھوڑا سا آگے بڑھ جاتا ہے، کوئی بند دروازہ مکمل نہ صحیح ہلکا سا کھل جاتا ہے، کسی مشکل میں اچانک آسانی کی جھلک نظر آتی ہے۔ یہ مکمل حل ہوتے ہیں کہ راستہ صاف کیا جا رہا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آخری آزمائش کیوں سخت ہوتی ہے؟ اکثر لوگ پوچھتے ہیں جب میں اتنا صبر کر چکا ہوں تو آخر میں تکلیف کیوں بڑھ گئی ہے؟ کیونکہ آخری مرحلہ ہمیشہ تھوڑا بھاری ہوتا ہے۔ جیسے اندھیرا فجر سے پہلے گہرا ہو جاتا ہے، جیسے بارش سے پہلے بادل سیاہ ہو جاتے ہیں، اسی طرح راحت سے پہلے آزمائش کا دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں، یہ دباؤ ختم ہونے کی علامت ہوتا ہے، شروع ہونے کی نہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے شاید محسوس کیا ہو کہ دل کہتا ہے کہ اب سب ٹھیک ہوگا، اندر سے ایک عجیب سا اطمینان ہے، مستقبل کا خوف پہلے جیسا نہیں رہا، آپ ماضی چھوڑنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں۔ یہ سب نشانیاں ہیں کہ آپ کا دل اگلے مرحلے کے لیے تیار ہے، اور جب دل تیار ہو جائے نا تو نعمت دروازے پر زیادہ دیر نہیں رکتی۔ صبر کا اصل صلہ کیا ہے؟ صرف مسئلے کا حل نہیں، صرف پیسہ نہیں، صرف رشتہ نہیں۔ صبر کا اصل صلہ یہ ہے کہ آپ وہ انسان بن جاتے ہیں جو مشکل سے بڑا ہو جاتا ہے، آپ مضبوط ہو جاتے ہیں، آپ گہرے ہو جاتے ہیں، آپ کا یقین پہلے سے زیادہ صاف ہو جاتا ہے۔ اور ایسے لوگوں کو خوشخبری دیر سے ملتی ہے مگر بڑی ملتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ ابھی بھی صبر کر رہے ہیں نا، اگر آپ ابھی بھی دعائیں مانگ رہے ہیں، اگر آپ ابھی بھی اندر سے ٹوٹ کر بھی جڑے ہوئے ہیں، تو سن لیجئے، آپ خالی ہاتھ نہیں جائیں گے۔ ہو سکتا ہے وقت کے مطابق نہ چلے مگر فیصلہ آپ کے حق میں لکھا جا چکا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے آپ مستقبل کے نام سے کانپ جاتے تھے، سوچتے تھے کہ کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کب ہوگا، مگر اب آپ کہتے ہیں جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ میرا رب کافی ہے، یہ لاپرواہی نہیں ہے، یہ توکل ہے۔ اور جب دل خوف چھوڑ دینا تو سمجھ لیجئے کہ وہ اللہ کے فیصلے پر راضی ہو چکا ہے۔ خوف ختم ہونا راحت کے قریب ہونے کی نشانی ہے۔ آپ نے بہت کچھ کھویا، کچھ رشتے، کچھ خواب، کچھ امیدیں، لیکن اب آپ بار بار سوچتے ہیں شاید وہ سب میرے لیے نہیں تھا۔ یہ سوچ کمزوری نہیں ہے، یہ اس بات کا اعلان ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بہتر دینے والا ہے جو آپ نے کھو دیا۔ جب دل ماضی کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائے نا تو نئی شروعات کا دروازہ کھلنے لگتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے شکوہ کیا ہوگا، آنکھوں میں سوال آئے ہوں گے، دل نے کہا ہوگا کیوں میرے ساتھ، مگر اب آپ کم سوال کرتے ہیں، زیادہ خاموش رہتے ہیں، زیادہ سوچتے ہیں۔ یہ خاموشی ہار نہیں ہے، یہ پختگی ہے، اور پختہ دلوں پر رحمت جلد اترتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آزمائش نے آپ کو بدل دیا ہے۔ آپ پہلے جلد غصہ ہو جاتے تھے، اب برداشت بڑھ گئی ہے۔ پہلے چھوٹی بات دل پر لے لیتے تھے، اب آپ اندر سے مضبوط ہو گئے ہیں۔ یہ تبدیلی بے وجہ نہیں آئی، اللہ نے آپ کو اس خوشخبری کے قابل بنایا ہے جو عام لوگوں کو نہیں دی جاتی۔ آپ نے شاید کبھی سوچا ہو کہ اب دعا نہیں کروں گا، اب مانگ مانگ کر تھک گیا ہوں، مگر کچھ دیر بعد آپ پھر ہاتھ اٹھا لیتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ دل جانتا ہے کہ دروازہ وہی ہے، اور جب بندہ بار بار اسی در پر لوٹ آئے نا تو سمجھ لیجئے کہ اسے خالی نہیں بھیجا جائے گا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آخری آزمائش کی کیفیت کیسی ہوتی ہے؟ آخری مرحلے میں آنکھیں جلدی بھر آتی ہیں، دل چھوٹی باتوں سے متاثر ہوتا ہے، رات کو نیند کم اور سوچ زیادہ ہو جاتی ہے، انسان اندر سے نرم ہو جاتا ہے۔ یہ کمزوری نہیں، یہ صفائی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو صاف کر رہا ہے تاکہ نئی نعمت وہاں ٹھہر سکے۔ ایک دن اچانک آپ جاگتے ہیں اور محسوس کرتے ہیں کہ دل میں ایک عجیب سا سکون ہے، کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا مگر اندر طوفان نہیں۔ یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے اب میرا بندہ تیار ہے، اور جب بندہ تیار ہو جائے نا تو نعمت زیادہ دیر انتظار نہیں کرتی۔ صبر والوں کی خوشخبری کیوں خاص ہوتی ہے؟ کیونکہ انہوں نے آسانی میں نہیں، مشکل میں یقین رکھا، انہوں نے روشنی میں نہیں، اندھیرے میں امید رکھی، انہوں نے ملنے پر شکر نہیں، کھونے پر بھی شکر کیا۔ ایسے لوگوں کو صرف خوشخبری نہیں ملتی، انہیں ایسا سکون ملتا ہے جو کوئی چھین نہیں سکتا۔ اگر آپ یہ سب محسوس کر رہے ہیں نا تو شاید آپ کی آزمائش ختم ہونے کے قریب ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو ابھی نتیجہ نظر نہ آئے مگر آسمان پر فیصلہ ہو چکا ہے۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ صبر کرنے والے کبھی ہار کر نہیں جاتے، وہ تھک کر رکتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ انہیں ایسی خوشخبری دیتا ہے
جو ان کے تمام آنسوں کا حساب چکا دیتی ہے۔